बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं तहकीक न्यूज़ और मैं हूं आसिफ असगर। नाजरीन, आज के प्रोग्राम आपके मसाइल और उनका हल के मेज़बान आज मेरे मेहमान हैं मिर्ज़ा सलीम बेग साहब। नाजरीन, आज हम मिर्ज़ा सलीम बेग साहब से बात करेंगे सितारों की चाल के हवाले से। नाजरीन, चूँकि आप जानते हैं कोरोना वायरस ने पाकिस्तान भर में खुसूसन दुनिया भर में तबाही मचा रखी है, तो आज हम सलीम साहब से बात करते हैं कि इनके सितारों के हिसाब से इस कोरोना जैसे मूज़ी मर्ज से हमें, हमारी कौम और दुनिया भर के लाखों करोड़ों लोगों को कब निजात मिलेगी। अस्सलाम वालेकुम सलीम साहब। वालेकुम अस्सलाम। जी सलीम साहब, आप हमारे नाज़रीन को बताएं कि आपके सितारों का इल्म क्या कहता है कोरोना वबा और इससे निजात के हवाले से। जी, कुछ ऐसे है कि ये एस्ट्रोलॉजी के हिसाब से हम इस तरह हिसाब लगाते हैं कि किसी मुल्क का या किसी शख्स का हिसाब लगाने के लिए वो जाते हैं ताले की पैदाइश में कि भाई ये कैसे देखा जाता है। मैं मतलब है कि उसका बर्थ साइन दे के उसका हिसाब लगाया जाता है। मेरा सोर्स ये है आसमानी सितारों के हिसाब से मैं कुछ ऐसे देखता हूँ कि ये एस्ट्रोलॉजी की वजह से मैंने अपना कुछ आसिफ साहब को कुछ 4-5 महीने मैंने पहले बताया था कि ये जो टाइम आने वाला जो टाइम है कुछ ठीक नहीं है। जी, आपने कुछ अरसा कबल चंद माह पहले एक जगह में इकट्ठे हुए थे, हम सब दोस्त थे, तो आपने कहा था कि यार मैंने कोई हिसाब लगाया है कि पाकिस्तान पर कोई आफत आने वाली है। तो क्या मैं ये कह सकता हूँ कि ये जो आपने 4-5 माह पहले प्रेडिक्शन दी थी, तो ये जो कोरोना आ गया पूरी दुनिया भर में, ये उससे मुमासलत है, ये वही चीज़ है या इसके अलावा भी कुछ आने वाला है? जी, ये क्योंकि ये आसमान पे था, क्योंकि वो आसमान पे ये बता रहा था कि 7 सितारे इकट्ठे हो रहे हैं। अच्छा। तो वो ये शो करता है कि कोई बहुत बड़ा कोई नुकसान कोई, लेकिन मैं ये नहीं जानता था कि वो पूरी दुनिया पे इस तरह आ जाएगा। मैं तो ये समझ रहा था कि ये पाकिस्तान की हद तक होगा, लेकिन वो आज मुझे ये समझ आ रही है कि वो पूरी दुनिया पे जो आया है कोरोना वायरस की शक्ल में, ये वही मेरी प्रेडिक्शन थी। अच्छा, तो सलीम साहब हमें ये बताएं कि ये कोरोना कब ख़त्म होगा? आपके सितारों का इल्म क्या कहता है कि इससे हमारी जान कब छूटेगी? हमारी जान, हमारी आवाम, पाकिस्तानी कौम की, बल्कि मैं कहूँगा कि दुनिया भर के लाखों करोड़ों इंसानों को इस कोरोना जैसे मूज़ी मर्ज से निजात कब मिलेगी? जी, तो ऐसे है कि ये जो शम्स है, शम्स जिसको हम सूरज कहते हैं जी, ये तकरीबन ये आज जो टाइम चल रहा है, ये तकरीबन 14-15 अप्रैल तक ये ज़रा सख्ती आएगी इसमें। अच्छा, हाँ जी, तो 14-15 अप्रैल से लेके 15 मई तक जो टाइम आने वाला है वो बहुत अच्छा है। अच्छा जी, तो वो अभी तो ज़रा तेज़ी रहेगी, 15 अप्रैल तक तेज़ी रहेगी। उसके बाद जो अगला महीना ये जो शम्स है ये हमल में 1 माह क़याम करेगा और ये शर्फ की शक्ल में वहाँ क़याम करेगा। शर्फ का मतलब है कि काफ़ी बेहतरी आएगी इस पूरे मुल्क में और पूरी दुनिया पे। उसके वहाँ पे शर्फ में जाने से ये काफ़ी मामलात बेहतरी की तरफ जाएंगे। जी, बेहतरी की तरफ जाएंगे इंशाअल्लाह ताला। अल्लाह ताला का रहम करम होगा हमारे मुल्क पर। तो सलीम साहब ये बताएं कि इस हवाले से, चूँकि अब आपने कहा कि 15 अप्रैल तक हमें एहतियात करनी होगी और तेज़ी आएगी इस मर्ज में, ख़ुसूसन आप कह रहे हैं ना? जी जी, देखिए कोरोना में तेज़ी आएगी 15 अप्रैल तक, तो हमें इससे बचाव के लिए क्या ऐसा तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए? आप ज़रा बताएंगे हमारे नाजरीन को कि हमें ऐसा क्या तरीक़ाकार इख्तियार करना चाहिए कि हम इस वबा से महफूज रह सकें? बस वही है तरीका कि आप एहतियात करें, सफाई रखें, और मतलब है कि जैसे हुकूमत पाकिस्तान ने बताया है कि हाथ ना किसी से मिलाएं, किसी से मिले ना, घर में करंटीना में रहें में आप, तो वो बेहतर है हमारे लिए, मतलब एहतियात बेहतर है। तो इंशाल्लाह आगे जो टाइम आने वाला है वो बहुत बेहतर है, तो इंशाल्लाह हमारी ये कोरोना वायरस से जान भी छूट जाएगी और हम लोग बेहतरी की तरफ चले जाएंगे। बल्कि हम ही नहीं, पूरी दुनिया इससे इस्तेफादा
حاصل کرے گی اور جی بہتر ناظرین، ہوگا. آپ نے سنا کہ ہم ہی نہیں پوری دنیا کے حالات انشاءاللہ تبدیل ہونے والے ہیں اور بہتری آنے والی ہے. ناظرین اس کے ساتھ ہی ہم ایک چھوٹا سا شارٹ بریک لیتے ہیں، تو ملتے ہیں بریک کے بعد. السلام علیکم جی، کیا حال ہے والو؟ ٹھیک ہو؟ صحت پیتا ٹھیک نہ ہو جناب؟ آ جائیں اساں تحقیق نیوز نے اسٹوڈیو بیٹھے ہیں اتنے. تو ماشاء اللہ یہ ویب چینل ہے جی، پوری دنیا چل سی تو یہ شروع کرنے پہ بڑے اچھے اچھے پروگرام ہو اپنے پٹھوارنے سلسلے نا. یہ دسن کدو بدل ہو سی، کدو دھوپ ہے سی، گرمی ہو سی، سردی ہو سی، سکولوں دیا کھیڈاں نے بارے تے سیاست دیا وچلیاں گلاں بھی دسن. سمجھ آئی ہے نا؟ پسکا شسکا لایا کر سن صحافیاں نہیں پتہ ہی ہے نا ذرا سسٹم جڑا بنانے نا. تے یہ آنے جی کہ میاں جی تساں لوکاں کی دسو کیا آنے نو نکیا کیا کرو بھائی سبسکرائب جی. ہاں اوہ کو جو بھائی پسندیدگی نہ اظہار کرو. تے ذرا نکے نی جڑی گل اس دسی ہے نا ایک کر سو جی، اس کی سبسکرائب کرو، لائک کرو اور شیئر کرو جناب. ویلکم بیک ناظرین. بریک سے پہلے ہم بات کر رہے تھے کرونا کے اوپر، کرونا وبا کے اوپر، کہ انشاءاللہ تعالی جلدی ہماری قوم کو بلکہ دنیا بھر کو اس سے نجات ملنے والی 15 مئی تک. سلیم صاحب آپ اس پہ مزید روشنی ڈالیے گا کہ 15 مئی کے بعد کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا پھر؟ کیا ہم اس سے مکمل طور پر نجات پا لیں گے یا عارضی طور پر یہ بحران ٹلے گا؟ آپ کیا کہتے ہیں اس بارے میں؟ انشاءاللہ یہ مکمل طور پہ بحران سے نکلیں گے. ساری دنیا، پوری دنیا کی رونقیں بحال ہونا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ. جی. تو دنیا میں جتنے بھی ملک لاک ڈاؤن ہیں تو ان کا جو گراف ہے وہ نیچے گرنا شروع ہو جائے گا انشاءاللہ. اور جو کرونا وائرس ہے وہ جو پھیل رہی تھی وہ انشاءاللہ اس کے بعد بالکل جا کے ختم ہو جائے گی اور بہتری اور رونقیں بحال ہونا شروع ہو جائیں گی. جی ناظرین، رونقیں بحال ہونا شروع ہو جائیں گی انشاءاللہ تعالی. مرزا سلیم صاحب یہ بتائیے گا، یہ تو ہو گیا انشاءاللہ تعالی. امید ہے اللہ تعالیٰ آپ کی زبان مبارک کرے. آپ کی بہت زیادہ پروڈکشن مجھے یاد ہیں، مجھے پتہ ہے بڑی کارگر ثابت ہوتی ہیں، اور اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ایک ماہ کے اندر اندر ہمارے عوام کو اس سے نجات ملنا شروع ہو جائے گی. سلیم صاحب اب بات کرتے ہیں حکومت کے اوپر، خصوصاً وزیر اعظم عمران خان صاحب کے اوپر. ظاہر ہے اس ٹائم ان پر بھی کڑا وقت چل رہا ہے اور وہ قوم کو مختلف طریقوں سے سنبھالنے کی اور سہارا دینے کی کوشش کر رہے ہیں، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کسی حد تک وہ کامیاب بھی ہیں. آپ بتائیں کہ عمران خان صاحب کے اوپر کیسا وقت چل رہا ہے، یا آنے والے دنوں میں وہ کیسے رہیں گے ہماری عوام کے لیے، خصوصاً پاکستان کے لیے؟ اس پہ کوئی روشنی ڈالی. جی، سیاست کے حوالے سے یہ ہے کہ یہ جو مہینہ اگلا مہینہ جو اپریل سے مئی تک کا ہے، 15 مئی تک، یہ بھی ان کے اوپر ذرا کڑا ٹائم سیاست کے حوالے سے ذرا سختی آ رہی ہے. اچھا. تو لیکن نکل جائیں گے، اللہ کرے گا کہ وہ مقابلہ کرنا جانتے ہیں عمران صاحب. اچھا. تو وہ نکل جائیں گے، اللہ تعالیٰ ان کا ساتھ دیتا ہے. تو کیونکہ وہ بندہ نیت کا صاف ہے، تو وہ جو نیت والا جو بندہ ہوتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا ساتھ بھی دیتا ہے. تو انشاءاللہ وہ گھبرانے والا بندہ نہیں ہے، تو انشاءاللہ وہ نکل جائے گا اس سختی سے، آہستہ آہستہ وہ بھی نکل جائے گا انشاءاللہ. تو عمران خان صاحب آپ کے لیے بھی خوشخبری ہے کہ آپ کے اوپر بھی 15 مئی کے بعد ایک کڑا وقت آئے گا آپ کی حکومت پر یا آپ پر، اور آپ بھی اس میں سے نکل جائیں گے. اللہ تعالیٰ آپ کی بھی حفاظت کرے اور ہماری پوری قوم کی بھی حفاظت کرے. سلیم صاحب اس کے علاوہ ہمیں کیا احتیاطی تدابیر، عمران خان صاحب کو کیا کرنی چاہیے؟ کیا ان کے اوپر ان کے سیاسی مخالفین کا زور ہوگا، یا اللہ نہ کرے کوئی اسی طرح کا کوئی وبائی معاملہ سامنے آ سکتا ہے؟ آپ کیا کہتے ہیں؟ نہیں، وہ ایسے ہے کہ یہ جو سارے مخالفین ہیں عمران صاحب کے، وہ سارے اکٹھے ہو جائیں گے، تو اکٹھے ہو کے تو ظاہر ہے اسے پریشان کریں گے. تو لیکن آپ اپنے ستاروں کے حساب سے بتائیں، ستاروں کی چال کے حوالے سے، خصوصاً آپ نے ذکر کیا برج حمل اور برج شمس کا، یہ کیا کہتے ہیں؟ اس کے مطابق کیا ہونے والا ہے، کیا ہوگا؟ مطلب ہے کہ بات وہی ہے نا کہ سیاست کے حوالے سے یہ اکٹھے ہوں گے تو اسے پریشان کریں گے. تو وہ پریشانی تو ویسے وہ نہیں لیتا، لیکن وہ نکل جائے گا انشاءاللہ، وہ نکل جائے گا. جو ستارے بتاتے ہیں وہ یہی شو کرتے ہیں کہ وہ نکل جائے گا، اس میں سے پریشانی سے وہ نکل جائے گا. وہ مقابلہ کرنے والا بات وہی ہے کہ وہ مقابلہ کرتا ہے، تو وہ مقابلہ کرنے سے وہ ان سے مطلب نکل جائے گا. ٹھیک ہو. تو آپ یہ کہتے ہیں کہ 15 مئی تک
इंशाअल्लाह ताला पूरी दुनिया से कोरोना की वबा मुकम्मल तौर पर ख़त्म हो जाएगी और दुनिया भर की रौनकें बहाल होना शुरू हो जाएंगी। जी इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह अल्लाह बेहतर करेगा। तो बहुत सारे मामलात पाकिस्तान के भी आगे बेहतरी की तरफ चलेंगे इंशाअल्लाह। जी नाजरीन, पाकिस्तान के हालात भी आगे बेहतरी की तरफ जाएंगे। हम अल्लाह ताला से दुआगो हैं कि अल्लाह ताला पाकिस्तान और ख़ुसूसन दुनिया भर के लाखों करोड़ों लोगों को इस कोरोना जैसी मौजी मर्ज से जल्द से जल्द निजात दे। और उम्मीद करता हूँ कि आपको आज का ये हमारा प्रोग्राम पसंद आया होगा। मुझे और हमारे मेहमान मिर्ज़ा सलीम साहब को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़। आपका हामी और नासिर हो।